बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइपर जाए तूफान, समुद्री तूफान पाकिस्तान में कराची की तरफ और भारत में गुजरात की तरफ बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है। माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान में कराची में ये तूफ़ान 15 जून को दाखिल हो जाएगा। क्या ये तूफ़ान हमारे हुक्मरानों की शामत अमाल है या फिर ये कुदरती आफत है, इसका भी जायज़ा लेते हैं। लेकिन पहले 1999 में भी ऐसा ही एक तूफान कराची के साथ टकराया था। कराची के करीब से गुजरता हुआ बदीन तक जा पहुंचा था। उसने कितनी तबाही मचाई थी, वो भी एक खौफनाक तूफान था। उस तूफान में 190 लोग हलाक हो गए थे, 150 लापता हुए थे, 1,38,000 लोग बेघर हो गए थे, 2,56,000 एकड़ अराजी बिल्कुल बर्बाद हो गई थी। उस तूफान की लहरों की ऊंचाई 28 फुट थी। वाइपर जाए की लहरें 45 फुट ऊंची हैं। इससे तूफान की शिद्दत का अंदाजा किया जा सकता है। ये जब ठट्टा और बदीन के साथ जाकर टकराएगा तो कई इलाकों को सफाई हस्ती से मिटा देगा। कराची के अंदर इसका कितना नुकसान होगा, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। जैसा कि हमने शुरू में कहा कि क्या ये हमारे हुक्मरानों की शामत अमाल है या फिर ये कुदरती आफत है। ये हमारे हुक्मरानों की शामत अमाल, उनके अमाल का नतीजा भी नज़र आ रहा है, क्योंकि 15 जून को जब इस तूफान ने कराची के करीब से गुजरना है, कराची के अंदर दाखिल होना है और आगे चले जाना है, इसी रोज़ वहाँ पे मेयर का इलेक्शन हो रहा है और उसमें पीपल्स पार्टी अपनी तरफ से पूरी बददियानती बेईमानी कर रही है, क्योंकि जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान वहाँ पे अक्सरियत हासिल कर चुके हैं। हाफिज नईमुर रहमान को पीटीआई की हमायत भी हासिल है, वो मेयर बनते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी क्योंकि ताकत में है तो अपने ताकत के बलबूते पर हाफिज नईमुर रहमान को ये पीछे रखना चाहते हैं और अपने मुर्तज़ा वहाब को मेयर बनाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि ये ताकत में है, लोगों को खरीद रहे हैं, दबाव डाल रहे हैं। और मुर्तज़ा वहाब की तरफ से एक अजीब किस्म की मंतक पेश की गई है। वो कहते हैं कि मैं कराची में पैदा हुआ हूँ। हाफिज नईमुर रहमान साहब से पूछा जाए कि वो कहाँ पे पैदा हुए हैं, क्या कराची में पैदा होना यही मेयर बनने का मायार है? मुर्तज़ा वहाब की वालदा फौजिया वहाब बड़ी पीपल्स पार्टी की रहनुमा थी, वो कहाँ पैदा हुई थी? कराची में पैदा हुई थी या फिर कराची के किसी और इलाके में पैदा हुई थी, सिंध में पैदा हुई होंगी। लेकिन वो कहाँ पे जाके वजीर बनती हैं? इस्लामाबाद में वजीर बनती हैं, मरकजी वजीर बनती हैं, इस्लामाबाद में वो हलफ उठाती हैं। तो फिर मुर्तज़ा वहाब की कहाँ पे जाती है अहलियत और उनका मायार? क्या मुर्तज़ा वहाब एक ही हैं जिन्होंने इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया लेकिन वो मेयर बनना चाहते हैं? बाकी भी करोड़ों लोग वहाँ पे मौजूद हैं जो कराची के रहने वाले हैं, तो फिर उनका हक क्यों नहीं बनता? क्या पीपल्स पार्टी में यही एक बंदा है और बंदे की भी बात क्यों करनी है जब इनका हक ही नहीं बनता? क्योंकि अक्सरियत नईमुर रहमान साहब की तरफ से हासिल की गई है और उनको पीटीआई की ताईद हासिल है। तो इससे अंदाजा किया जा सकता है कि किस तरह की ये लोग बेईमानी कर रहे हैं, बददियानती कर रहे हैं, सिर्फ अपना मेयर बनाने के लिए ताकत के बलबूते पर। तो फिर वहाँ पे तूफान नहीं आएंगे तो और क्या होगा? अल्लाह ताला हमें ऐसे तूफान से महफूज रखे, क्योंकि काफ़ी अरसा पहले पता चल चुका है तूफान आ रहा है, उसकी तैयारियां हो जानी चाहिए। एक बंदा अगर मर जाता है तो उसका खून आसिफ अली जरदारी की पीपल्स पार्टी मुराद अली शाह पर होगा, क्योंकि आप तूफान की तबाही को तो नहीं रोक सकते। फसलें तबाह कर देगा, मकानात गिर जाएंगे, इसके अलावा और भी बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन एक भी इंसान नहीं बनना चाहिए, क्योंकि इंसानों की हिफाजत की जिम्मेदारी इस हुकूमत पर है। बाकी इमरान रियाज खान के हवाले से तशवीशनाक खबरें आने का सिलसिला जारी है। उनके हवाले से अगर कोई तशवीश की बात नहीं है तो सिर्फ ये है कि उनके वकील कहते हैं कि इमरान रियाज खान पुलिस के पास मौजूद हैं और वो तंदुरुस्त हैं। इसके अलावा जितनी भी खबरें सामने आ रही हैं वो तशवीश वाली हैं। सबसे ज्यादा तशवीश वाली खबर तो डैनियल बास्टर्ड की थी। हाँ, यही बास्टर्ड जो आमतौर पर हरामी के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, उसके जो नुमाइंदे हैं, इनकी तरफ से यह कहा गया था कि इमरान रियाज खान पर दौरान हिरासत इतना ज़्यादा तशद्दुद किया गया है कि मुझे शक है कि वो इस दुनिया में नहीं रहे। लेकिन इसके साथ उनकी तरफ से ये भी कह दिया गया कि मेरी इस खबर से हो सकता है जो मैंने खबर दी है कि हुकूमत ज़रा मोहतात हो जाए और इमरान रियाज खान की ज़िंदगी बच जाए। और फिर राना सनाउल्लाह की तरफ से खौफनाक बात की गई है। राना सनाउल्लाह कहते हैं
کہ عمران ریاض خان کے بارے میں سارے ادارے انکار کر رہے ہیں، سارے ادارے کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے پاس نہیں ہے، اور وزیر داخلہ ساتھ ہی زلفی بخاری کے حوالے سے بھی بڑی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، بڑی پریشانی بتا رہے ہیں۔ آخرکار زلفی بخاری پاکستان سے باہر چلا گیا تو کیسے چلا گیا؟ رانا ثناءاللہ سے یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ جس طرح سے ان لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ فرحت، جن کو یہ لوگ فرح گوگی کہتے ہیں، ان پر بڑے کرپشن کے مقدمات ہیں، بڑے چارجز ہیں، انہوں نے اتنے ارب کی کرپشن کی ہے، اتنا کچھ لوٹا ہے، وہ بھی رانا ثناءاللہ کے اس دور میں باہر گئی ہیں جب رانا ثناءاللہ وزیر داخلہ تھے۔ اسی طرح سے زلفی بخاری چلے گئے۔ بات ہم کر رہے تھے عمران ریاض خان کے حوالے سے۔ اللہ کرے کہ عمران ریاض خان تندرست ہوں، صحت مند ہوں، وہ جلد اپنے پیاروں کے پاس آ جائیں۔ ناظرین، آج ہر پارٹی پر خوف طاری ہے، ہر پارٹی ڈری ہوئی ہے۔ پہلے تو بات کر لیتے ہیں تحریک انصاف کی۔ اس کو یہ خوف ہے کہ اس کے لیڈر کی گرفتاری نہ ہو جائے، اس کو نااہل قرار نہ دے دیا جائے اور پارٹی پر پابندی نہ لگ جائے۔ باقی پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں یہ خوف کا شکار ہیں کہ عمران خان اگر الیکشن میں حصہ لیتے ہیں تو پھر ہماری تباہی ہے، ہماری بربادی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان پارٹیوں کا ایک دوسرے کے اوپر اعتماد بھی نہیں رہا۔ آپ نے دیکھا کہ آزاد کشمیر میں الیکشن ہوئے تو وہاں پہ مسلم لیگ نون کو بدترین شکست ہوئی اور وہاں پہ پیپلز پارٹی کی طرف سے میدان مار دیا گیا۔ یہ بھی ان لوگوں کے مابین اختلافات کی ایک وجہ بن چکی ہے اور یہ حکومتی اتحاد کے لیے ایک موت کا پیغام ہے۔ رشیا سے پاکستان میں پیٹرول کی ترسیل کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے۔ اس حکومت کے لیے ایک بہترین موقع ہے کہ وہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کرے۔ یہ حکومت کتنی کمی کر سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے پاکستان کو سستا پیٹرول ملنا شروع ہو گیا ہے اور آئندہ بھی پاکستان میں ایسا ہی پیٹرول آئے گا، روس سے آئے گا، تو یہ حکومت 100 روپے فی لیٹر قیمت مقرر کر سکتی ہے اگر یہ چاہے تو، اور اس کا امکان بھی نظر آ رہا ہے۔ وہ اس لیے کہ انتخابات ہونے والے ہیں اور انتخابات سپٹمبر میں نہیں تو اکتوبر میں یقینی طور پر ہو جائیں گے۔ اس کا جواز ہم آپ کے سامنے لاسٹ ویلاگ میں پیش کر چکے ہیں۔ ادھر پاکستان میں پیٹرول سستا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، دوسری طرف پاکستان میں اس حکومت کی طرف سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تیز کر دیا گیا ہے۔ بجلی نایاب ہوتی نظر آ رہی ہے، 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہونے لگ پڑی ہے۔ دیہات میں ہو سکتا ہے کہ 12 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو اور ابھی جون کی اس طریقے سے تپش شروع نہیں ہوئی۔ باقی کوئی صحافیوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ ہوا ہے، جس طریقے سے پینشن بڑھی ہے، اس کے پیچھے آصف علی زرداری کا ہاتھ ہے۔ کچھ لوگوں کی طرف سے اس پر شدید تنقید کی گئی، لیکن سچی بات یہی ہے کہ تنخواہوں میں اور پینشن میں اضافہ آصف علی زرداری کی آشیرواد کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا۔ آصف علی زرداری جتنے عرصہ بھی حکومت میں رہے ہیں، ان کے حکومت کے دوران ہر سال سرکاری ملازمین کی تنخواہیں تواتر کے ساتھ بڑھتی رہی اور جاتے ہوئے بھی آصف علی زرداری تنخواہوں میں اور پینشن میں اضافہ کر کے گئے۔ اور 1.25 سال پہلے یہ لوگ جب حکومت میں آئے تھے تو فوری طور پر اگر یہ کام کیا گیا تھا تو یہ کیا گیا تھا، حالانکہ معیشت ڈوبی ہوئی تھی۔ شہباز شریف کی طرف سے تنخواہوں میں اضافے کا اعلان کیا گیا، پینشن میں بھی اضافے کا اعلان کیا گیا۔ تنخواہوں میں تو اضافہ نہ کیا جا سکا لیکن پینشن میں اضافہ ہو گیا تھا۔ تنخواہوں میں اضافہ پھر پچھلے بجٹ کے دوران ہوا تھا، لیکن جیسا ان کی طرف سے کہا گیا تھا فوری طور پر وہ اضافہ جب یہ حکومت میں آئے تھے اس وقت نہیں ہوا تھا۔ آصف علی زرداری کی جب حکومت تھی تو 2 کام کیے گئے تھے، ایک تو زرعی اجناس کی قیمتوں میں جیسا گندم اس کی قیمت میں ڈبل اضافہ کیا گیا تھا، اسی طریقے سے تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا گیا تھا۔ تو آج اگر تنخواہیں بڑھی ہیں تو آصف علی زرداری کے کہنے پر بڑی ہیں۔ پاکستان میں آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کچھ لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے اور باخبر لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس کے سکرپٹ رائٹر عمران خان ہیں۔ عمران خان اور ان کی پارٹی کس طرح سے مشکلات کا شکار ہے، لیکن کچھ لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ سارا کچھ عمران خان کے کہنے پر یا عمران خان کی مرضی پر یا عمران خان کے سکرپٹ کے مطابق ہو رہا ہے۔ تو ناظرین، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں کہ بیرون ممالک موجود 3 پاکستانی یوٹیوبر کے خلاف دہشت گردی کا اور غداری کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شاہین صاحبائی جو صحافی ہیں ان پر بھی
यही मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा दर्ज करवाने वाले इस्लामाबाद में मोहम्मद असलम नामी शहरी हैं। इनकी तरफ से कहा गया है कि ये लोग पाकिस्तान से बाहर बैठकर, एक तो उनमें आदिल राजा हैं, दूसरे उनमें वजाहत एस खान हैं, तीसरे उनमें सईद हैदर रजा मेहदी हैं। इन 3 यूट्यूबर्स के खिलाफ जैसा कि बताया कि मुकदमा दर्ज किया गया है, और मुकदमा इस बिना पर दर्ज किया गया है कि मुकदमा दर्ज करवाने वाले असलम शहरी को ये नजर आया या उसने ये महसूस किया कि ये लोग पाकिस्तान में पाक फौज के खिलाफ लोगों को बरगला रहे हैं, पाक फौज के खिलाफ लोगों को उकसा रहे हैं, तो इनके खिलाफ गद्दारी और दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया जाए। मुकदमा दर्ज हो गया है तो इंटरपोल के जरिए हो सकता है इनको पाकिस्तान लाने की कोशिश की जाए। पहले भी ऐसे मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। इनके बारे में देखते हैं कि हुकूमत किस हद तक जाती है, क्या करती है, क्या हुकूमत इन लोगों को पाकिस्तान लाकर सजा दिलाने में कामयाब हो जाती है। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।